शब बारात की हकीकत क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, शब बारात रहमतों, फजीलतों और बरकतों वाली रात है जो माह शाबान की 15वीं शब को कहा जाता है। बारात से मुराद ये है कि इस रात को अल्लाह सुब्हाना व तआला बख्शिश फरमाते हैं और दोज़ख से खलासी फरमाते हैं। इसलिए इस शब को शब बारात या शब मगफरत कहा जाता है, लेकिन ये नाम किसी भी हदीस से साबित नहीं। इस रात की फजीलत और अहमियत क्या है? 15 शाबान की रात को इबादत का अहतमाम कैसे करना चाहिए? इन तमाम चीज़ों को हम अहादीस की रोशनी में समझने की कोशिश करते हैं। नाजरीन, उलमाए कराम की राय के मुताबिक इस रात की फजीलत के बारे में जितनी भी अहादीस मौजूद हैं वो सब ज़ईफ़ अहादीस हैं, लेकिन ये अहादीस इतनी कसरत से मौजूद हैं कि इन सब का मिलकर जमा हो जाना ये हसन लिगैरी ही के दर्जे तक पहुँच जाती हैं। नाजरीन, हसन लिगैरी ही मुहद्दिसीन की एक टर्म है जिसका मतलब ये है कि वो इतनी ताकतवर हो जाती हैं कि वो काबिल कबूल समझी जाती हैं। हसन लिगैरी ही से कोई अमल साबित नहीं होता, क्योंकि अमल सिर्फ और सिर्फ सही हदीस से ही साबित होता है। नाजरीन, 15 शाबान की फजीलत के बारे में एक हदीस पेश की जाती है, अगरचे उलमाए कराम इस हदीस को भी ज़ईफ़ करार देते हैं। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैं उठी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिस्तर पर मौजूद नहीं थे। मैं ढूंढने निकली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नतुल बकी में मौजूद थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देख कर फरमाया, आयशा, तू क्या समझती है कि अल्लाह और उसका रसूल तुम्हारे साथ खयानत करेंगे? मैं तो यहाँ बकी वालों के लिए आया था। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आज की रात वो रात है जिसमें अल्लाह तबारक व ताला बनु कल्ब की भेड़ बकरियों के बालों की तादाद के बराबर अपने बंदों की मगफरत फरमाते हैं, जहन्नम से खलासी फरमाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस रात को किसी खास अमल का अहतमाम नहीं फरमाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नफली इबादत हमेशा घर में रहकर फरमाते और नफली इबादत घर में रहकर ही अदा करना सुन्नत से साबित है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नफली इबादत और सुन्नतें घर पर ही अदा फरमाते और सिर्फ फ़र्ज़ नमाज के लिए ही मस्जिद में तशरीफ़ ले जाते। जैसा कि आजकल हम देखते हैं कि नफली इबादत के लिए लोग मसाजिद का रुख करते हैं और इस रात को चरागा किया जाता है। लोग इकट्ठे होकर मसाजिद का रुख करते हैं और आतिशबाजी की जाती है और तरह तरह के मीठे पकवान पकाकर लोगों में तकसीम किए जाते हैं। उलमाए कराम के मुताबिक ये तमाम चीज़ें बिदअत हैं। एक हदीस का मफहूम है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुछ लोग कुर्बे क़यामत मैदान हशर में लाए जाएंगे और उनके चेहरे मेरे उम्मतियों की तरह होंगे। फरिश्ते उन्हें देखकर वहां से भगाएंगे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछेंगे, ये तो मेरे उम्मती हैं। तो फरिश्ते कहेंगे कि ये वो आपकी उम्मत है जिन्होंने आपके दुनिया से जाने के बाद उन चीज़ों को इख्तियार कर लिया कि जिनका आपने हुक्म नहीं फरमाया। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएंगे कि ले जाओ, इन्हें दूर कर दो। नाजरीन, उलमाए कराम की राय के मुताबिक शब बारात की फजीलत के हवाले से सही अहादीस मौजूद नहीं और तमाम ज़ईफ़ अहादीस मौजूद हैं जो इतनी कसरत से हैं कि मुहद्दिसीन का असूल है कि जब ज़ईफ़ सनदें ज़्यादा कसरत से मौजूद हों तो वो दर्जा हसन तक पहुँच जाती हैं, यानी वो काबिल कबूल हो जाती हैं। नाजरीन, उलमाए कराम में भी शब बारात की फजीलत के हवाले से मुख्तलिफ राय पाई जाती है। बहुत से उलमाए कराम ने अहादीस के ज़ईफ़ होने की तरफ देखा कि एक भी सही हदीस मौजूद नहीं, तो उन्होंने इस रात की फजीलत का बिल्कुल ही इनकार कर दिया कि इस रात की कोई फजीलत नहीं। लेकिन जिन उलमाए कराम ने फ़िक़ा के असूल की तरफ देखा कि कसरत से रवायात मौजूद हैं जो दर्जा हसन तक पहुँच जाती हैं, उनके मुताबिक इस रात की फजीलत का सिरे से इनकार कर देना दुरुस्त नहीं। लेकिन जमहूर उलमा की राय के मुताबिक अगर इस रात की इबादत की जाए तो बाकी रातों की निस्बत हमें ज़्यादा सवाब मिलता है और इस रात में इबादत का एहतमाम करना चाहिए। लेकिन कैसे करना चाहिए, इस पर तमाम उलमाए कराम का इत्तफाक है कि नफली इबादत हमेशा घर में रह कर करनी चाहिए। नफली इबादत के लिए मसाजिद का जत्थे बनाकर रुख करना, चरागा करना और आतिशबाजी करना ये सब बिदअत है। उलमाए कराम के मुताबिक अगर आप इबादत करना चाहते हैं तो बस इनफरादी तौर पर अपने घर में रहकर इबादत करें।
نماز ادا کریں، استغفار کریں اور قرآن مجید کی تلاوت کریں۔ جتنی اللہ پاک آپ کو توفیق دے، تہجد کی 2، 4، 6، 8 یا 16 رکعتیں جتنی چاہیں ادا کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگیں اور عبادات میں بھی اعتدال اختیار کرنے کا حکم ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عبادات میں اعتدال اختیار کرنے کا حکم دیا اور رہبانیت سے منع فرمایا۔ حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ در رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر 3 صحابہ کرام تشریف لائے اور پوچھا کہ اللہ کے نبی رات کیسے گزارتے ہیں؟ تو گھر والوں نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سوتے بھی ہیں، کھاتے بھی ہیں، جاگتے بھی ہیں۔ وہ تینوں آپس میں باتیں کرنے لگے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو نبی ہیں، سو جائیں تو کوئی بات نہیں، شادی بھی ہے تو کوئی بات نہیں، ہم تو نبی نہیں، ہمیں تو کچھ کرنا چاہیے۔ ایک کہنے لگا کہ میں ساری زندگی روزہ نہیں چھوڑوں گا، ایک نے کہا کہ میں ساری زندگی سوؤں گا ہی نہیں، اور ایک شخص نے کہا کہ میں ساری زندگی شادی نہیں کروں گا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معلوم ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تینوں کو بلا لیا اور فرمایا کہ کیا تم مجھ سے زیادہ اللہ سے ڈرتے ہو اور کیا تم مجھ سے زیادہ اللہ کو جانتے ہو؟ میں تم سے زیادہ اللہ سے ڈرتا ہوں۔ میں سوتا بھی ہوں، میں کھاتا بھی ہوں اور میں روزہ بھی رکھتا ہوں، میں کبھی چھوڑ بھی دیتا ہوں، میری بیویاں بھی ہیں، میں اپنی بیویوں کے پاس بھی جاتا ہوں۔ تم دین میں غلو سے بچو۔ پہلی امتوں کو ہلاک کر دیا گیا، یعنی دین میں غلو یعنی انتہا پسندی کی وجہ سے۔ اس لیے عبادات میں اعتدال اختیار کرنا چاہیے اور حسب توفیق جتنی بھی اللہ پاک توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنی چاہیے۔ ناظرین گرامی، اس شب کی فضیلت کے بارے میں بیان ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس رات کو اہل ایمان کی بخشش فرماتے ہیں، سوائے 5 آدمیوں کے، ایک مشرک کی، اور دوسرا وہ شخص جو بغض و کینہ رکھنے والا ہو، تیسرا وہ شخص جو آزار یا شلوار ٹخنوں سے نیچے رکھتا ہو، لیکن ایک شرط یہ ہے کہ وہ تکبر کی وجہ سے ایسا نہ کرتا ہو بلکہ غفلت یا سستی کی وجہ سے ایسا کرتا ہو، تو وہ ان لوگوں میں شمار نہیں ہوگا۔ یہاں اس سے مراد وہ ہے جو تکبر کی وجہ سے ایسا کر رہا ہو۔ چوتھا شخص وہ ہے جو ماں باپ کی نافرمانی کرتا ہو اور ایسا نافرمان ہو کہ والدین کو اپنی نافرمانی کے باعث صدمے دیتا ہو۔ پانچواں شخص وہ ہے جو مسلسل شراب پینے والا ہو، یعنی مستقل طور پر شراب کا عادی ہو۔ ان 5 لوگوں کی مغفرت مؤخر کر دی جاتی ہے۔ معافی نہ ملنے کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی کبھی بخشش نہیں فرمائیں گے، بلکہ مطلب یہ ہے کہ یہ 5 ایسے گناہ ہیں کہ ان کی وجہ سے بخشش رک جاتی ہے۔ اگر وہ شخص شرک چھوڑ دے اور حسد و کینہ سے نکل آئے اور تکبر کو چھوڑ دے، والدین کی نافرمانی نہ کرے اور شراب پینے والا شراب کو ترک کر دے، تو پھر اللہ پاک ان کی بھی بخشش فرما دیتا ہے۔ اللہ پاک سے اپنے گناہوں کی جس وقت بھی توبہ کی جائے تو وہ توبہ قبول فرماتا ہے، بشرطے کہ توبہ سچے دل سے ہو اور آئندہ گناہوں سے بچنے کا عہد کیا جائے، تو اللہ پاک کے ہاں توبہ قبول ہو جاتی ہے۔ اس رات کی فضیلت کے بارے میں جو بھی احادیث موجود ہیں وہ ضعیف ہیں، مگر پھر بھی جمہور علماء کی رائے یہی ہے کہ اس رات کو عبادت کرنا، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنا، تہجد ادا کرنا، استغفار کرنا اور قرآن مجید کی تلاوت کرنا درست ہے، مگر یہ ہے کہ یہ تمام نفلی عبادات گھر میں رہ کر ادا کی جائیں اور گھر میں ہی رہ کر ادا کرنا سنت ہے۔ اللہ سے دعائیں کریں، اپنے گناہوں کی معافی مانگیں اور تمام غیر شرعی کاموں سے بچیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے، آمین۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔